सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज आठवां बाब शुरू कर रहे हैं और इस बाब आठवें बाब की जो हेडिंग है बाबुल जमई बैना सलातैन कैफा हुआ, यानी दो नमाज़ों को जमा करने का बयान कैफा हुआ और कैसे हो सकता है, दो नमाज़ों को एक वक्त में जमा करके पढ़ा जा सकता है या नहीं पढ़ा जा सकता, जमे हकीकी होता है या जमे सूरी होता है, और जमे हकीकी होता है तो कहाँ होता है, ये सारी तफसीलात और इसमें आइम्मा इकराम का जो इख्तिलाफात है वो सारी चीज़ें बयान करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर ये चीज़ समझ लीजिए कि दो नमाज़ों को एक वक्त में अगर पढ़ा जाए तो ऐसी सूरत में उसको जमा बैन सलातैन कहते हैं। जमा बैन सलातैन मुज़दलफ़ा और अरफात, ये मुज़दलफ़ा और अरफात में बिलइत्तिफ़ाक़ जायज़ होता है कि यहाँ पर एक वक्त में जो है, जैसे असर के वक्त में ज़ुहर की नमाज़ को पढ़ा जाता है और इशा के वक्त में मगरिब की नमाज़ को पढ़ा जाता है, और ये जमा हकीकी हुआ करता है वहाँ पर। तो मुज़दलफ़ा और अरफात में यहाँ बिलइत्तिफ़ाक़ सबका इत्तिफ़ाक़ है कि वहाँ पर दो नमाज़ों को जमा करके पढ़ना जायज़ है। इन दो जगहों के अलावा जहाँ पर भी है वहाँ पर इख्तिलाफ़ है कि जमा हो सकता है या नहीं हो सकता है, जिसमें जो इख्तिलाफात है इसमें इख्तिलाफ़ में दो कौल जो हैं वो मशहूर हैं। पहला कौल अइम्मा सलासा का है, ये कहते हैं कि ज़ुहर और असर क्यों एक वक्त में, यानी मसलन अगर कोई ज़ुहर या असर के वक्त में पढ़ना दुरुस्त है, ज़ुहर या असर के वक्त में पढ़ना दुरुस्त है, और इनकी जो दलीलें हैं वो भी आगे ये बयान करते हैं कि असल दोनों नमाज़ों का वक्त बिल्कुल मुश्तरक है। इसी तरह मगरिब और इशा को भी इनके नज़दीक जो है, इशा की नमाज़ को भी एक वक्त में यानी मगरिब या इशा के वक्त में जमा करके पढ़ना दुरुस्त है। तो यहाँ पर इन्होंने आगे जो बयान करेंगे, फ़ज़हबा क़ौमुन इला अन्ना ज़ुहरा वल असरा वक्तहुमा वाहिदुन, तो यहाँ पर इससे यही इन्हीं लोग की तरह इशारा होगा कि अइम्मा सलासा के नज़दीक जो है ज़ुहर और असर को एक साथ पढ़ना और इसी तरह इशा और मगरिब को एक साथ जमा करके पढ़ना जायज़ है। उनकी दलाइल जो होंगे, एक तो उनकी दलील यही है कि हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यजमाउ बैन सलातैन फ़ी सफ़र, पहली वाली हदीस ही है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम सफ़र में दो नमाज़ों को जमा फरमाया करते थे। फिर उसके बाद भी और अहादीस हैं इनकी कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ग़ज़वे तबूक के दिन निकले। यहाँ पर देखिए दूसरी हदीस भी है मुआज़ बिन जबल से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वे तबूक में निकले तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुहर और असर की नमाज़ को जमा करते थे और मगरिब और इशा को जमा करते थे। इसी तरह और इन्होंने जो हदीस बयान की हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुहर और असर को जमा करते थे और मगरिब और इशा को जमा करते थे, ना तो कोई खौफ होता था और ना कोई सफ़र होता था। इस तरह की कई दलीलें हैं इन्होंने जो ज़ुहर और असर मगरिब और इशा की नमाज़ों को जमा करने के ताल्लुक से बयान फरमाई। तो इससे यही साबित होता है इनके नज़दीक के ज़ुहर और असर को मगरिब और इशा को जमा बैन सलातैन जायज़ हैं और एक वक्त में दूसरी नमाज को पढ़ा जा सकता है। आनाफ की तरफ से कई जवाबात भी हैं इन पर कि जो आपने जो हदीसें बयान की हैं उनमें सिर्फ इतना ही सबूत होता है कि यहाँ पर जमा है, हम कहेंगे कि जमा हकीकी नहीं होता है, सिर्फ जमा सूरी होता है। और जमा सूरी क्या होता है, ज़ुहर का जो आखिरी वक्त, ज़ुहर का वक्त निकल रहा हो और असर का वक्त दाखिल हो रहा हो उस वक्त पढ़ी जाए, इसी तरह मगरिब का वक्त निकलने के करीब ही हो और इशा का वक्त करीब हो, तो इस तरह के दोनों नमाज़ों को मिलाकर पढ़ा जाए तो इससे ज़ाहिर लगता है जमा हकीकी है, लेकिन जमा हकीकी नहीं होता बल्कि जमा सूरी होता है। ये बयान करेंगे अहनाफ इसके बारे में और इस पर दलाइल भी पेश करेंगे। दूसरा कौल ये तो ये हुआ इनका, दूसरा कौल है अइम्मा अरबा के, अइम्मा सलासे के अलावा अहनाफ का है, ये बयान करते हैं कि जमा बैन सलातैन हकीकतन तो जायज़ नहीं है,
हकीकतन नहीं जायज़ है, क्योंकि हर नमाज का जो वक्त होता है वो दूसरी नमाज के वक्त से बिल्कुल अलग होता है। तो लिहाजा अब एक वक्त में एक नमाज को दूसरी नमाज के वक्त में पढ़ना जायज़ नहीं होगा। हाँ, इनके नज़दीक ये है कि जमा सूरी कर सकते हैं, और जमा सूरी क्या होता है, जमा सूरी ये होता है कि एक नमाज को यानी ज़ोहर की नमाज को मौखर कर दिया जाए और असर को मुकद्दम करके जमा कर लें, और इसी तरह मगरिब को मौखर कर दिया जाए और इशा की नमाज़ को जल्द पढ़ लें। तो इस तरह से एक नमाज को दूसरी नमाज तक मौखर करना, तो ये जो है वक्त उसका जाने वाला उसके करीब ही पढ़ ली जाए, तो इसको बज़ाहिर के एतबार से लग रहा है कि जमा हकीकी है, लेकिन जमा हकीकी नहीं होता है, बल्कि जमा सूरी होता है। सिर्फ एक ही जगह में अहनाफ के नज़दीक मुज़दलफ़ा और अरफात यही जो जगह हैं कि जहाँ पर जमा हकीकी जायज़ है, बाकी इसके अलावा जहाँ पर भी होगा वो जमा हकीकी नहीं होगा बल्कि जमा सूरी कहलाएगा। समझ आया? अब हदीस नंबर 962 देखिए। हद्दसना फहीदुन काला हद्दसना मोहम्मद इब्न इमरान इब्न अली इब्न अबी लैला काला हद्दसनी अबी अन इब्न अबी लैला अन अबी कैसिल औदी अन हुज़ैब इब्न शुरहबील अन अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नेजमउ बैन सलातैन फिस सफर, कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है सफ़र में दो नमाज़ों को जमा फरमाते थे। ये एक दलील हो गई अम्मा सलासा की। दूसरी दलील है उन्होंने 963 में बयान किया नबी तुफ़ैल अन मुआद इब्न जबल अखबर अन्नम खरजु मा रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आम तबूकिन फकान रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यजमउ बैन ज़ुहरि वल असरि वल मगरिबि वल इशा, के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके के वो निकले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ग़ज़वे तबूक के साल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुहर और असर को और मगरिब और इशा को जमा फरमा रहे थे। हदीस नंबर 964 अन मुआद मुआद बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला फ़ज़क्करा मिसलहु, तो इनसे भी रिवायत है कि उन्होंने इसी तरह पिछली रिवायत की तरह ज़िक्र किया। क़ाला फरमाते मा हमल अला ज़ालिका, कहते मैंने कहा उस चीज़ पर किसने उभारा आपको कि ये के दो नमाज़ों को जमा कर लिया जाए। फरमाया अरादा अल्ला युहरिजा उम्मतहु, शायद उन्होंने ये इरादा किया कि उनकी उम्मत हर्ज में तंगी में ना पड़ जाए, कि अगर अलग अलग वक्त में पढ़ेंगे नमाज़ें को तो फिर ऐसी उम्मत में उम्मत हर्ज में पड़ जाएगी। 965 हदीस है अन अम्र बिन दीनार काला समीत जाबिर अबिन जैद युहदिस अन इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु काला सल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समानियन जमीअन व समान व समान जमीअन, यानी रबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो है 8 रकत नमाज़ पढ़ाई जो जमा करके, और 7 रकत पढ़ाई कैसे जो है जमा करके। तो 8 रकत कौन सी हो जाएंगी? जहर और असर हो जाएंगी, और मगरिब और ईशा हो जाएंगी, ये 7 रकत हो जाएंगी। 966 हदीस है قال حدثنا جابر بن زيد انه سمع ابن عباس رضي الله عنه يقول صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينه ثمانيا جميعا وسبعا جميعا قلت لابي شعثاي اظن اخر الظهر وعجل العصر واخر المغرب وعجل العشاء قال واظن ذلك। حضرت جابر بن زيد کہتے ہیں کہ میں نے उन्होंने अपने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला को फरमाते हुए सुना कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ मदीना के अंदर 8 रकत नमाज़ें जमा करके पढ़ी, और 7 रकत पढ़े रकतें जो हैं मैंने जमा करके पढ़ी। तो मैंने कहते हैं कि मैंने अबू शासा से पूछा कि मेरे ख्याल में ये है कि ज़ुहर को मौखर किया हो और असर में जल्दी किया हो, और मगरिब में ताखीर की हो और ईशा में जल्दी की हो, तो ये किया उमराद हो। तो वो फरमाने लगे वाना अज़ुन्नुज़ालिका, और मेरा भी यही ख्याल है कि आपने ज़ुहर में ताखिर किया, असर में जल्दी की, इसी तरह मगरिब में ताखिर की हो और इशा में जल्दी की हो। हदीस नंबर 967 है हद्दसना यूनुस क़ाला हद्दसना इब्न वहब क़ाला अख़बरनी मालिक अन नबी ज़ुबैर अल मक्की अन सईद इब्न ज़ुबैर अन इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر جميعا وغل المغرب والعشاء جميعا في غير
خوفٍ ولا سفرٍ۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر کی نماز جمع کر کے پڑھائی، مغرب اور عشاء کی نماز جمع کر کے پڑھائی، بغیر خوف اور بغیر سفر کے۔ اس سے بھی جو ہے ائمہ ثلاثہ سبات کا ثبوت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نمازیں کو پڑھائی تھیں وہ جمع کر کے پڑھائی تھیں۔ حالانکہ دیکھیے ان احادیث میں یہ صرف اتنا ثابت ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر عصر مغرب اور عشاء کو ایک وقت میں پڑھتے تھے، تو انہوں نے یہ استدلال کیا اس سے کہ یہ جمع بینت سلاتا ہے انہیں۔ اسی طرح جو ہے آگے ایک اور آئے گا، حضرت ابن عمر کا قول کہ انہوں نے شفق غروب شفق کے بعد مغرب عشاء کی نمازیں ایک ساتھ پڑھی، تو غروب شفق کے بعد صرف عشاء کا وقت رہتا ہے، تو اس سے انہوں نے کہا کہ دیکھیے جمع حقیقی کیا تھا۔ تو جہاں تک ہمارا جو ہے جواب ہے یہ ہوگا کہ جمع بین الصلاتین مجملن ہے، یہاں پر مجملن ہے اور یہاں جمع حقیقی مراد نہیں ہوگا، جمع سوری ہوگا، یعنی ظہر کی نماز ظہر کے آخری وقت میں پڑھ کر اور پھر عصر کی نماز عصر کے اول وقت میں پڑھی تھی۔ اسی طرح مغرب اور عشاء میں بھی یہی مراد ہوگا کہ عشاء کی مغرب کی نماز جو ہے آخری وقت میں اور عشاء کی مراد نماز جو ہے اول وقت میں پڑھ لی ہو۔ آگے حدیث ہے 968، حدثنا یزید بن سنان قال حدثنا عبد الرحمن بن مہدی قال حدثنا قرۃ عن ابن الزبیر فذکر بإسنادی مثل قلت ما حمل على ذلك قال اراد ان لا یحرج امته، یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اس لیے کیا کہ آپ ارادہ تھا کہ آپ کی امت جو ہے وہ تنگی میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ پھر حدیث نمبر 969-970، یہاں پر بھی یہ روایت ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ انہوں نے اسی کے پتہ ذکر کیا، سوائے اس کے اس میں یہ بھی اور ہے کہ فی غیر سفر ولا مطر، یعنی یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نماز پڑھنا تھا یہ کیا تھا، نہ تو سفر اور نہ بارش کے سبب، نہ سفر تھا بغیر نہ بارش ہو رہی تھی، پھر بھی آپ نے جمع کر کے ادا فرمایا۔ حدیث نمبر 971 ہے، عن ابن عباس رضی اللہ عنہ اخر صلاۃ المغرب ذات لیلۃ فقال رجل الصلاۃ۔ اب یہ دیکھیے یہ احناف جو ہیں، احناف نے جو فرمایا ہے، یہ احناف کی جو دلائل ہیں وہ اس طور پر ہوں گی کہ حضرت عائشہ کی ایک روایت آئے گی یہاں پر، کہ ایک تو یہ آئے گی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ظہر کو مؤخر کرتے اور عصر کو مقدم کرتے تھے، یہ آئے گی یؤخر الظہر ویقدم العصر ویؤخر المغرب ویقدم العشاء۔ اسی طرح دوسری جو اور دلیل آئے گی کہ ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ قط، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے علاوہ وقت میں نماز نہیں پڑھی جو اس کا وقت ہوا کرتا تھا۔ پھر امام طحاوی بھی آگے نظریہ پیش کریں گے کہ دیکھیے جو فجر کا جو وقت ہے اس فجر کے نہ بعد نہ اس سے پہلے کوئی نماز نہیں کر سکتے، اور وہ اس وقت میں کوئی نماز نہیں ہوتی، وہ تنہا اس کے لیے ایک وقت ہوتا ہے۔ جب فجر کے لیے ایک تنہا وقت ہے تو ایسے ہی دوسری تمام نمازوں کے لیے اپنا ایک الگ وقت ہوگا، لہذا ایک وقت میں دوسرے وقت کی نماز کو نہیں پڑھا جا سکتا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں اخر صلاۃ المغرب ذات لیلۃ، کہ انہوں نے ایک رات نماز مغرب کی نماز کو مؤخر کر دیا، تو ایک آدمی نے کیا کہا، الصلاۃ الصلاۃ، یعنی ان کو بتانے لگا نماز نماز، آپ لیٹ کیوں کر رہے ہیں، نماز نماز کا ٹائم ہو گیا۔ تو آپ نے اس سے فرمایا لا امہ لک، تمہاری ماں نہ رہے۔ یہ ایک طرح کا کلمہ ہوتا تھا جو اہل عرب بولا کرتے تھے، اس کو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ دعا پر مشتمل ہے، بس صرف ایک تکیہ کلام جسے بن جاتا بعض علاقوں کا تو اس طرح سے ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اتعلمون بالصلاۃ، ارے کیا تم ہمیں نماز کے بارے میں بتلاؤ گے، ہمیں نماز کے بارے میں بتلاؤ گے، جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جو ہے مدینہ میں ان دونوں نمازوں کو جمع کر کے پڑھاتے تھے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جمع کیا ہے۔ اسی طرح دوسری اور حدیث ہے 972 میں، عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ اجل السیر ذات لیلۃ وقاد کان قد استصرخ علی بعض اہلی، یعنی حضرت نافع سے روایت ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک رات یعنی سیر کرنے میں یا چلنے میں جلدی کر دی، فکان قد تصویرہ، اور یہ کہ اس نے
कि बाज़ आपके रिश्तेदारों पर वक़द तुसरिखा अला बाग़ अहलिही इब्नती अबी उबैद, इसका मतलब निकालेंगे कि ये कि आपके बाद यानी बीवी के जो रिश्तेदार थे उन्होंने मदद तलब की गई थी, पुकारा गया था बाद अहली यानी आपकी जो बीवी थी उनके घर वालों ने गोया के मदद तलब की थी। या यूँ कह सकते हैं कि अपनी बीवी के कोई रिश्तेदार थे उसने जो है मदद तलब की थी, तो आप इसलिए तेज़ चल रहे थे। फसारा हत्ता हम्मत शफक, तो ये चलते रहे यहाँ तक कि ये खौफ हो गया, ये कि शफक गायब हो जाने का खौफ होने लगा कि शफक बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो अब अस्हाबु युनादून अलैहिस्सलाम और इनके जो सहाद साथी थे वो इन्हें पुकार पुकार कर कह रहे थे नमाज नमाज नमाज। फाबा अलैहिम, तो ये जो है इनकी किसी बात को नहीं सुन रहे थे, इनकार कर रहे थे। जब उन्होंने कहा हद इनकार बहुत ज़्यादा करते रहे, हत्ता इज़ा अक्सर वाले यहाँ तक कि जब उनका इसरार इस पर बढ़ गया, फ़क़ाला फरमाए इन्नी राय तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यजमाऊ बैन हातैन सलातैन अल मगरिब व अल इशा, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है कि दो नमाजों को जमा करते हुए मगरिब और इशा को, और मैं भी आज इन दोनों को जमा करूँगा। देखिए इन तमाम हदीसों से कोई ये साबित होता है कि बस इतना सबूत होता है, इजमालन तौर पर सबूत होता है कि आप जमा फरमाते थे नमाज को, लेकिन यहाँ इजमाली तौर पर इतना ही सबूत होता है कि पढ़ते थे। ये कोई मतलब नहीं हो रहा है कि ईशा के वक्त में मगरिब की पढ़ रहे हों, बल्कि यहाँ आगे हम जो हदीस बयान करेंगे उसमें यही है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मुकद्दम करते थे, मौखर कर देते थे और फिर उसको मुकद्दम कर देते, इस तरह से है। इसी तरह हदीस नंबर 973 में है अन नाफ़े अन इब्न उमर रदियल्लाहु अन्हुमा क़ाल कान रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा अज्जल बिही सैरु जमा बैनल मगरिब वल इशा, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आपको सैर में जल्दी होती तो मगरिब और इशा दोनों नमाजों का आप क्या कर देते, जमा फरमा दिया करते थे। इसी तरह 974 है हद्दसना फहदुन क़ाल हद्दसना हिमानी हद्दसना इब्न उयना अन ज़ुरय अन सालिम अन अबी अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यजमउ बैनल मगरिब वल इशा इज़ा जद्दा बिस सैर, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफ़र में जल्दी होती जब तो मगरिब और इशा को जमा फरमा, जद्दा भी कैसे जद्दा कोशिश करना मुराद यही है, जब आपको सफ़र की जल्दी होती तो मगरिब और इशा को दोनों को जमा फरमा दिया करते थे। अब यहाँ 975 हदीस में बयान फरमाते हैं अन इस्माईल अन बी ज़ुआइब कुंतु मा इब्ने उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा फलम्मा गरबत शम्सु, मैं इब्ने उमर रदी अल्लाह ताला के साथ था और जब सूरज गुरूब होने लगा तो हमें डर हुआ, और सूरज गुरूब हो गया तो हमें डर हुआ, यानी हम डरने लगे कि हम उनसे कह दें, क्या मुराद यानी हम उनसे कहने से डर रहे थे कि उनको नमाज के लिए कहेंगे कि नमाज का टाइम होगा, वो चलते रहे हत्ता ज़हबत फ़हमतुल इशा, यहाँ तक कि ऐसा लगा कि इशा की स्याही आ गई, वराइना बयादल उफुक और हमने उफुक पे सफ़ेदी देख ली, फ़नज़ला तो हजरत अब्दुल्ला बिन उमर जो उतरे और तीन मगरिब की नमाज अदा फरमाई, उतरे और वस्नैन लिशा और इशा की दो रखते नमाज अदा फरमाई, सुम्मा क़ाल फिर फरमाया हा कदा रही तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रही तो, इसी तरह मैंने हुज़ूर अलैहिस्सलाम को यफ़ालु करते हुए देखा है। हदीस नंबर 976 अन जाबिर बिन अब्दुल्ला आनाफ जो हैं तमाम हर जगह यही कहेंगे सिवाय सरफा अरफात और मुज़दलफा के अलावा, कहीं पर भी जमा हकीकी नहीं होगा, बाकी हर जगह जहां पर भी ऐसा पाया जाए वो जमा सूरी ही होगा। और जमा सूरी कैसे होगा कि एक नमाज का आखिरी वक्त होता रहा हो और उसको उसके वक्त में पढ़ा जाए, फिर दूसरी को उसके अव्वले वक्त में पढ़ लिया जाए। अभी ये सब इनकी दलीलें फिर इमाम तहावी अपना यहाँ पर पेश करेंगे भी। अन जाबिर अब्दुल्ला जमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैन ज़ुहरी वल असर वल मगरिब वल इशा बिल मदीनति लिर्रुखसी मिन गैर खौफिन वल इल्लतिन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ुहर और असर मगरिब और इशा को मदीना में रुखसत के सबब से जमा फरमाया, ना तो कोई खौफ था ना कोई बीमारी थी। इसी तरह हज़रत अनस रदी अल्लाह तआला से रिवायत है कि जाबिर रदी अल्लाह तआला अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरबत लहु शम्सु बिमक्का फ़जमा बैनहुमा बिसिराफिन यानी अस्सलात,
यानी सूरज गुरूब हो गया मक्का में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में सिर्फ में ये इली नमाज़ को जमा फरमाया। अब यहाँ पर देखिए इमाम तहावी भी ये अपना पेश करेंगे या नज़रिया इस हदीस में। अन यहया इब्न कसीर अन हफ्स बिन अबैदिल्लाह अन अनस बिन मालिक अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यजमउ बैनल मगरिब वल इशा फिस सफर, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में मगरिब और इशा को जमा फरमाया करते थे। قال ابو جعفر امام طحاوی فرماتے ہیں فذهب قوم الى ان الظهر والعصر وقتهما واحد، امام طحاوی فرماتے ہیں کہ ایک قوم کا نظریہ یہ ہے کہ ظہر اور عصر کا وقت ایک ہی ہے۔ وقالوا لذلك جمع النبي صلى الله عليه وسلم بينهما في وقت، اسی وجہ سے انہوں نے کہا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کو ایک وقت میں جمع فرمایا تھا۔ وكذلك المغرب والمغرب والعشاء، اور اسی طرح ان کے نزدیک جو ہے مغرب اور عشاء کا بھی یہی حکم ہوگا کہ وقفی قول ہی وقت واحد، ان کے ان کے نزدیک جو ہے اس کا بھی ایک ہی وقت ہے۔ اب کہتے ہیں لا یفوت احداہما حتی یخرج وقت الاخرى منہما، کہ انہوں نے فرمایا ان کا بھی ایک ہی وقت ہے اور ان میں سے کوئی بھی جو ہے اس وقت فوت شدہ شمار نہیں ہوگی، یہ نہیں ہوگی کہ ان میں سے کسی کو فوت ہو جائے گی یہاں تک کہ دوسری کا وقت نکل جائے۔ تو کہتے ہیں کہ اس میں سے کوئی بھی فوت شدہ شمار نہیں ہوگی جب تک کہ دوسری کا وقت نہ گزر جائے، جب دوسری کا وقت نہ گزر جائے تب تک فوت شمار نہیں ہوگی، ہاں دوسری بھی وقت گزر گیا تو اب کہیں گے کہ ہاں اب نماز فوت ہوگی ہے۔ کہتے ہیں وخالفوا فی ذلک آخرون، اور دوسرے لوگوں نے ان کی مخالفت کرتے ہوئے کہا ہے فی قولہم وقتہما واحد، انہوں نے کہا ہے فقالوا بل کل واحدۃ من ہذہ الصلاۃ وقتہا منفردۃ من وقت غیرہا، تو دوسرے لوگوں نے اس کی مخالفت ہی کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان تمام نمازوں کو اپنے اوقات میں دوسری نماز کا وقت اس میں شامل نہیں ہوگا، ہر نماز کا ایک وقت ہے اس میں، تو ان میں سے بلکہ منفرد الگ طور پر وقت ہے جو دوسری نماز کا وقت نہیں ہوگا اس میں۔ وقالوا، انہوں نے کہا اما ما رأيتم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من جمع بین الصلاتین، رہا وہ چیز جس کو تم نے دو نمازوں کو جمع کرنا جو روایت کی حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے، جو روایتیں جو میں دو نمازوں کو جمع کرنا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان سے یہ بھی ارشادات آئے، آپ سے یہ بھی ارشاد رویہ روایت کی گئی ہے جیسا کہ تم نے ذکر کیا۔ ولیس فی ذلک دلیل انہ جمع ہوا فی وقت واحدہما، کہتے ہیں کہ اور ان میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جمع کرنے والے میں کوئی بھی کوئی ایسی دلیل نہیں ہے، اس میں کوئی ایسی دلیل نہیں کہ ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک وقت میں جمع فرمایا ہو۔ فقط یوں تمل ان یقون جمع و بینوما کما کانا ذکر تم، تو اس میں اس بات کا بھی احتمال ہے کہ جو تم نے ذکر کیا کہ آپ نے جمع فرمایا، اور دوسرا یہ احتمال بھی اس میں کہ یقون صلی کل واحد مما فی وقت اما، کہ ہر ایک کو اپنے اپنے وقت میں ادا فرمایا ہو جیسا کہ جابر بن عبد بن زید نے گمان کیا۔ واہ ہوا روا ذلک عن ابن عباس، اور اسی چیز کو حضرت ابن عباس اور عمر بن دینار نے اور ان کے بعد لوگوں نے نقل کیا ہے۔ فقال اہل المقالۃ الاولیٰ، تو پہلی بات والوں نے یہ دعویٰ کیا، یہ کہا ہے کہ عقد وجدنا فی بعض الاثار، کہ ہم نے بعض حدیثوں میں یا بعض روایتوں میں ایسے پایا جو دلالت کرتی ہیں اس بات پر، کیا مطلب جو ہم نے ایسے پایا جو بعض روایتیں ہیں جو ہماری دلیل پر روایت کرتی ہیں، ہم نے ایسی بعض آثار میں پایا جو دلالت کرتی ہیں ان کے جمع کرنے کی جو صفت وہی ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمع فرمایا، جیسا کہ ہم نے کہا فذکروا فی ذلک، تو انہوں نے اس طرح کی جو ہیں وہ روایات بیان کی ہیں۔ اب یہاں پر اور بھی آگے روایتیں آ رہی ہیں جو انہی کی ہیں، ابھی احناف کی دلیل نہیں آئی ہیں، یہ جمع کی سب انہی کی دلیلیں آ رہی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمع فرمایا کرتے تھے۔ البتہ امام طحاوی نے یہاں پر ایک نظریہ پیش کر دیا، یہاں تقریباً جتنی بھی روایتیں آئیں 17 کم سے کم روایتیں آئیں، ظہر عصر مغرب کو یہ وقت میں مدینہ اور سفر حضر میں ثابت ہو رہا ہے، تو اب اسی سے یہ لوگوں نے کہا کہ ایک وقت میں اس کو ایک کا وقت اس وقت تک نکلتا ہے جب تک دوسری کا وقت نہ نکل جائے، اور دوسرے جو تھے حناف فرماتے تھے کہ ان کو جمع کرنا درست نہیں قرار دیتے ہیں، بلکہ تمام نمازیں جو ہیں اپنے اوقات میں ان کو پڑھا جائے گا۔ یہاں جتنی بھی تم نے روایتیں بیان کی ہیں، یہاں جمع حقیقی مراد نہیں ہوگا بلکہ جمع سوری مراد لیا جائے گا، اور جابر بن عبداللہ کی جو روایت پیچھے آئی ہے، حضرت بن عباس کی روایت یہ ہے، پھر اسی کو کہا جائے گا کہ انہوں نے بھی کہا کہ یقدم الاثر، عصر کو مقدم کرتے تھے اور ظہر کو مؤخر کرتے تھے، اسی طرح مغرب کو مؤخر کرتے تھے اور عشاء میں جلدی کرتے تھے۔
अब आगे कल बयान करेंगे इसके आगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।